तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अपने मुताले के दौरान हम लूका की अंजील और उसके 9वें बाब पर पहुँच चुके हैं, लिहाजा अपनी बाइबल मुकद्दस खोलिए और मुताले में हमारे साथ शामिल हो जाइए। और अगर इस दौरान आपका कोई सवाल हो तो हमें लिख भेजिए, हम इसका जवाब आपको ज़रूर देंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। भाई कैसे हैं आप? साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, 9वें बाब के अहम मौज़ूआत क्या हैं? इस बाब के तकरीबन 7 मौज़ूआत हैं। इब्तिदाई आयत में हम 12 शागिर्दों को भेजने के बारे में पढ़ते हैं, और आयत 7 में हम हेरोदीस की घबराहट के बारे में पढ़ते हैं, और आयत 10 में हम एक मौजज़े के बारे में पढ़ते हैं जो सबसे ज्यादा मशहूर मौजज़ा है, 5000 मर्दों को खाना खिलाना। और 18वीं आयत में पतरस मसीह को खुदा का बेटा मानने का इकरार करता है, और फिर मसीह ने उसकी पैरवी करने की जरूरत और मसीह उसकी शागिर्दगी की कीमत के बारे में बात करता है। और फिर 18वीं आयत में हम मसीह की सूरत बदलने का वाकया देखते हैं, और फिर 37वीं आयत में लड़के से बदरू को निकालने का वाकया यहाँ दर्ज है, और फिर 43वीं आयत के दरमियानी हिस्से में हम सलीब के रास्ते के वाक्य को देखते हैं। ये वाकया हमें उन बातों के बारे में बताता है जो मसीह ने रास्ते में अपने शागिर्दों से कही थीं। जब वो दिन नजदीक आएगा तो वो ऊपर उठाया जाएगा, और ये सारी गुफ्तगू मसीह ने रास्ते में की थी। सही। पहला मौजू पहली आयत से 6ठी आयत में दर्ज है, वो शागिर्दों को भेजने के बारे में बात करते हैं। जी, मैं इसके बारे में आपसे जानना चाहूँगा कि क्या यह लूका की इंजील में वाहिद मिशन था या इसके अलावा कुछ और भी था? इस मिशन और इसकी किस्म, मकसद, मफहूम और इसके अलावा दूसरे मिशंस में क्या फ़र्क है? 10वें बाब में हम दूसरे मिशन के बारे में पढ़ते हैं। उसने बाकी 70 को भेजा, और हमें इससे पता चलता है कि यहाँ बहुत ज्यादा काम था। आज भी खुदा का काम बहुत ज्यादा है और इसके लिए मजदूरों की जरूरत है। और हमें याद है कि मुकद्दस मत्ती के मुताबिक इस मिशन से पहले खुदावंद ने कहा, उसने अपने शागिर्दों से कहा कि फसल तो बहुत है लेकिन मजदूर थोड़े हैं। और आज भी ऐसा ही है, फसल तो बहुत है लेकिन मजदूर थोड़े हैं। और अगर आप गौर करें, जब उसने हमें भेजा तो बाइबल में लिखा है उसने बुलाया, बस बुलावा खुदावंद की तरफ से है, बस उसने उन्हें कुदरत और इख्तियार बख्शा। उसने ना सिर्फ उन्हें बुलाया बल्कि कुदरत और इख्तियार बख्शा, और फिर आखिरकार उसने उन्हें भेजा। बस हमें वैसा ही करना होगा जैसा यसाया ने किया जब उसने कहा कि मैं हाजिर हूँ। लिहाजा पहले बुलावा है, फिर इलाही कुव्वत का मुहैया किया जाना है। बिल्कुल। और इसके बाद मिशन है। सही। इस मिशन और 10वें बाब के मिशन में क्या फ़र्क है? ये मिशन 70 के लिए है, क्योंकि जैसा कि हमने कहा काम बहुत ज्यादा था, लिहाजा 12 लोग इसको मुकम्मल नहीं कर सकते। 10वीं आयत में रसूलों ने जो कुछ किया था उसे लौटकर बयान किया, और ऐसा लगता है कि खुदा ने महसूस किया कि मिशन के लिए और मजदूरों की जरूरत है, लिहाजा उसने और 70 को भेजा, और उन 12 शागिर्दों के मिशन और 70 के मिशन के दरमियान ताल्लुक को कायम करते हैं। और इसको हम खरूज के 15वें बाब में वाज़े तौर पर पढ़ते हैं। जब वो अलीम में आए तो वहां 12 पानी के कुएं और 70 खजूर के दरख्त थे। हम उन 12 पानी के कुओं और 70 खजूर के दरख्तों में 12 शागिर्दों को और 70 रसूलों को देख सकते हैं। बाइबल की किताबों का एक दूसरे से राब्ता जोड़ना अच्छी बात है। इस मिशन के बाद यकीनी तौर पर तमाम लोगों ने खुशखबरी को सुना, ये सब तक पहुंच गई, ये खबर हेरोदीस तक पहुंच गई। बिल्कुल। लिहाजा बाइबल 7:9 में कहती है, और चौथाई मुल्क का हाकिम हेरोदिस सब अहवाल सुनकर घबरा गया
اس لیے بعض کہتے تھے کہ یوحنا مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ وہ کیوں پریشان تھا اور اس کا یوحنا سے کیا تعلق ہے؟ بے شک اس کا یوحنا سے کوئی تعلق نہیں، کیونکہ وہ پہلے ہی مر چکا، اور جب یوحنا زندہ تھا تو اس نے ایک بھی معجزہ نہیں کیا جسے ہم یوحنا کے 10ویں باب میں دیکھتے ہیں۔ یہ اس کی ضمیر پر بوجھ کی طرح تھا، اور ہم جانتے ہیں کہ ہیرودیس نے یوحنا بپتسمہ دینے والے کو قتل کروایا، اور اس رات اسے بھیانک خواب بھی آئے ہوں گے۔ اور میں کہنا چاہوں گا کہ قتل کر دینے جیسے جرم میں انسان کا سب سے بڑا دشمن اس کا اپنا ضمیر ہوتا ہے، جو اس کا سکون چھین لیتا ہے۔ اور یہاں 9ویں آیت بھی اپنی طرف توجہ کو مبذول کرواتی ہے، پس اسے دیکھنے کی کوشش میں رہ، لیکن خداوند نے اس کی اس خواہش کو پورا نہ کیا۔ جبکہ لوکا کے 19ویں باب میں ایک اور شخص کے بارے میں پڑھتے ہیں جس کا نام زکئی تھا۔ وہ یسوع کو دیکھنے کی کوشش کرتا تھا۔ مسیح نے نہ صرف اس کی اس خواہش کو پورا کیا بلکہ اس کے گھر گیا اور کہا، کیونکہ آج مجھے تیرے گھر رہنا ضرور ہے۔ 10ویں آیت میں وہ ہمیں بتاتا ہے کہ رسولوں نے آ کر اپنے مشن کی رپورٹ کسے دی۔ وہ کہتا ہے، پھر رسولوں نے جو کچھ کیا تھا لوٹ کر اس سے بیان کیا، اور وہ ان کو الگ لے کر بیت سیدا نام ایک شہر کو چلا گیا۔ ہر ایک جو خدمت کرتا ہے اسے کس کو رپورٹ دینی چاہیے، اس کے بارے میں ہمیں بتائیے۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ انہوں نے اپنے مشن کا حکم مسیح سے لیا، اور جب وہ واپس آئے تو انہوں نے جو کچھ کیا اور سیکھا اس کی رپورٹ مسیح کو دی۔ اور یہ ہر خدمت کرنے والے کے لیے سبق ہے۔ آپ کسی دوسرے سے یا خود مشن کا حکم نہیں لیتے، آپ خداوند سے حکم لیتے ہیں۔ اور جب آپ رپورٹ کو لے کر واپس آتے ہیں تو آپ کس انسان یا پھر کس تنظیم کے سامنے پیش ہوں؟ آپ خدا کے پاس آئیں، اور جو کچھ آپ نے مشن میں کیا ہے وہ خدا کے سامنے رکھیں۔ شکریہ، ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ جو معجزات مسیح نے کیے ان کا مقصد صرف ضرورت پوری کرنا یا بیماری سے شفا دینا ہی نہیں تھا، بلکہ اس کی روحانی اہمیت یا روحانی مقصد بھی تھا۔ سوال یہ ہے، 5000 کو کھانا کھلانے کے معجزے کی روحانی اہمیت کیا ہے؟ جی بھائی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یہی واحد معجزہ ہے جو ہمیں چاروں اناجیل میں ملتا ہے۔ اس کا ذکر متی 14 میں، مرکز 8 میں، لوکا 9 میں اور پھر یوحنا کے 6 باب میں کیا گیا ہے۔ یہ چاروں اناجیل میں کیوں درج کیا گیا، یہ مسیح کے جلال کے بارے میں بتاتا ہے جو ان چاروں اناجیل میں موجود ہے۔ ہمیں یاد ہے کہ یوحنا کے 6 باب میں یہ لکھا ہے کہ وہ لوگ اسے دیکھ کر یہ کہنے لگے، جو نبی دنیا میں آنے والا تھا فی الوقت یہی ہے۔ لہٰذا اس سے ظاہر ہوا کہ وہ نبی ہے نیز۔ وہ اسے زبردستی بادشاہ بنانا چاہتے تھے، لیکن وہ وہاں سے نکل کر چلا گیا۔ یہ یوحنا 6 میں لکھا ہے، پس ظاہر ہوا وہ بادشاہ ہے اور وہ مہربان انسان ہے جس نے لوگوں پر ترس کھایا۔ اور اس سے پتا چلتا ہے کہ وہ خدا ہے جو جسم میں ظاہر ہوا، کیونکہ اس نے نیست سے ہست کو بنایا۔ میرا مطلب ہے کہ جب خداوند کسی کو شفا دیتا ہے تو وہ اسے ویسا ہی بنا دیتا ہے جیسا وہ پہلے تھا، لیکن اس نے وہ تخلیق کیا جو پہلے نہیں تھا، اور اسی سبب سے 12 ٹوکریاں اٹھائی گئیں۔ اور اس معجزے کا معنی جاننے کے لیے ہمیں یوحنا کی انجیل کو پڑھنا پڑے گا، جس نے معجزے کو نشان کہا، اور نشان کا ہمیشہ کوئی مطلب نہیں ہوتا۔ یوحنا کے 6 باب میں لکھا ہے کہ فانی خوراک کے لیے محنت نہ کرو، بلکہ اس خوراک کے لیے کرو جو ہمیشہ کی زندگی کے لیے باقی رہتی ہے، جو ابن آدم تمہیں دے گا۔ جب مسیح مجسم ہوا اور آسمان سے زمین پر آیا تو یہ روٹی ہے۔ جب وہ صلیب پر گیا اور ہمارے لیے مرا تو لکھا ہے، جو روٹی میں جہاں کی زندگی کے لیے دوں گا وہ میرا گوشت ہے۔ پھر تم ابن آدم کو اوپر جاتے دیکھو گے جہاں وہ پہلے تھا تو کیا ہوگا۔ اور اس معجزے سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ مسیح جو مجسم ہوا مارا گیا اور دوبارہ وہیں چلا گیا جہاں وہ پہلے تھا۔ اور جو کوئی بھی ان خیالات کو محفوظ رکھتا ہے جن کا ذکر میں نے کیا ہے، یعنی جو مجسم مسیح سے کھانا لیتا ہے جو صلیب پر ہمارے لیے موا تھا،
वही हमेशा की जिंदगी पाता है। और मछली हमेशा जी उठने की तरफ इशारा करती है, पानी से सही। बाहर आना और मुर्दों से सही। जी उठना, बिल्कुल। मसीह की मौत और जी बिल्कुल। उठना। ठीक है, शुक्रिया। 18वीं आयत में वो हमें बताता है, जब वो तन्हाई में दुआ कर रहा था और शागिर्द उसके पास थे, तो ऐसा हुआ कि उसने उनसे पूछा कि लोग मुझे क्या कहते हैं। उन्होंने जवाब में कहा, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला, और बाज एलिया कहते हैं, और बाज ये कि कदीम नबियों में से कोई जी उठा है। उसने उनसे कहा, लेकिन तुम मुझे क्या कहते हो? पतरस ने जवाब में कहा, खुदा का मसीह। उसने उनको ताकीद करके हुक्म दिया कि ये किसी से ना कहना, और कहा, जरूर है कि इब्ने आदम बहुत दुख उठाए और बुजुर्ग और सरदार काहिन और फकी उसे रद्द करें और वो कत्ल किया जाए और तीसरे दिन जी उठे। और उसने सबसे कहा, अगर कोई मेरे पीछे आना चाहता है तो अपनी खुदी से इनकार करे और हर रोज अपनी सलीब उठाए और मेरे पीछे हो ले। क्योंकि जो कोई अपनी जान बचाना चाहे वो उसे खोएगा, और जो कोई मेरी खातिर अपनी जान खोए वही उसे बचाएगा। और आदमी अगर सारी दुनिया को हासिल करे और अपनी जान खो दे या उसका नुकसान उठाए तो उसे क्या फायदा होगा? क्योंकि जो कोई मुझसे और मेरी बातों से शर्माएगा, इब्ने आदम भी जब अपने और अपने बाप के और पाक फरिश्तों के जलाल में आएगा तो उससे शर्माएगा। लेकिन मैं तुमसे सच कहता हूं कि उनमें से जो यहाँ खड़े हैं, बाज ऐसे हैं कि जब तक खुदा की बादशाही को देख ना लें, मौत का मजा हरगिज ना चखेंगे। मसीह के इस सवाल पर कि लोग उसे क्या समझते हैं, और इस पर जो जवाब उसे मिला, मैं इस पर आपका तबसरा चाहूंगा। 18वीं आयत में हम देखते हैं कि उस वक्त मसीह दुआ कर रहा था, और इस अंजील के मुताबिक ये चौथा पहर था और मसीह के दुआ करने का 7 मर्तबा जिक्र किया गया। और फिर उसने सवाल पूछा जो मेरी नज़र में अहम तरीन सवाल है। ये मुमकिन है कि आप बहुत सी चीज़ों के बारे में बहुत कुछ जानते हों, लेकिन अगर आप मसीह के बारे में कुछ नहीं जानते तो आपको कुछ भी मालूम नहीं। और इसीलिए मसीह ने पूछा कि लोग मुझे क्या कहते हैं, और लोगों का जवाब था वो नबियों में से एक है। लेकिन दर हकीकत आज भी लोग यही कहते हैं कि मसीह नबियों में से कोई एक नबी है। था। और जब पतरस ने जवाब दिया तो उसने कहा कि तू खुदा का मसीह है। यहाँ लफ्ज खुदा का मसीह होने का मतलब यह है कि जिसके हाथ के वसीले खुदा की मर्जी पूरी होगी। वो सिर्फ ये कहने के लिए नहीं आया था कि खुदावन फरमाता है, बल्कि ये कहने आया था कि ऐ खुदावन, मेरी मर्जी तेरी खुशी पूरी करने में है। और मैं कहूँगा तमाम अंबिया अकराम पानी के जरिए आए, और पानी खुदा का जिंदा कलाम है। और यूहन्ना 1:5 के मुताबिक मसीह सिर्फ पानी के जरिए नहीं आया, और यही है जो पानी और खून के वसीले आया था। बस सिर्फ मसीह है जिसने खुद को कुर्बानी के तौर पर पेश किया, और खुदावंद की मर्जी उसके हाथ के वसीले से पूरी होगी। और इसीलिए ये दुरुस्त जवाब है। और सिर्फ इतना जान लेना कि वो नबी है ये हमारे लिए काफी नहीं है। ये भी जानना है कि वो खुदा का मसीह है, और ये भी कि खुदा की मर्जी उसके हाथ के वसीले से पूरी होगी। वो हमारे गुनाहों के लिए हवाले किया गया और हमको राज ठहराने के लिए जलाया गया। ये जानना बरकत का सबब बना है। मसीह हमेशा दो बातों के दरमियान ताल्लुक बयान करता है। पहली बात मसीह के बारे में कि वो कौन है, और दूसरी बात ये कि मसीह क्या करेगा। जी। आप हमेशा कहते हैं कि ये सवाल आज भी बार बार पूछा जाता है कि मसीह कौन है। जी। वो नबियों में से एक नहीं बल्कि वो खुदा का मसीह है। फिर वो बताता है कि मसीह क्या करेगा, उसका काम किस तरह होगा। क्या उसका काम सलीब पर जाए बगैर सिर्फ मौजज़ात करना और फिर दुनिया से चले जाना है, या फिर वो पानी और खून के वसीले से आया है। यहाँ उसने कहा कि उसे खून के वसीले से आना पड़ा, मतलब वो कहाँ कहता है कि उसे सलीब पर जाना जरूर है। दरअसल पूरा मौजू ही मसीह की सलीब के बारे में बात करता है। और दरअसल मसीह ने आकर जो निशानात और मौजज़े दिखाए, अगर उनको दुगना कर दिया जाए तो जैसे यूहन्ना 12 में लिखा है, अगरचे उसने उनके सामने बहुत से मौजज़ात दिखाए थे, मगर मसीह का मकसद ये न था। वो हमारी जगह मरने आया था। मगर लोग इस बात को नहीं समझते कि मसीह मरने जा रहा था। मसलन 22वीं आयत में वो कहता है कि जरूर है कि इब्ने आदम बहुत से दुख उठाए और बुजुर्ग और सरदार काहिन और फकी उसे रद्द करें, वो कत्ल किया जाए और फिर तीसरे दिन जी उठे। इसके बाद हम सूरत बदलने के वाक़ये पर जाते हैं। पहाड़ पर मूसा और एलिया के साथ गुफ्तगू यरूशलेम में दाखिल होने के बारे में नहीं थी। उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की, बल्कि वो उसके इंतकाल का जिक्र कर रहे थे जो यरूशलेम में दाखिल होने को था, और इससे मुराद मसीह के सलीब का काम है। बस मुजस्सम होने का मकसद सिर्फ मौजज़ात करना नहीं था,
वो सिर्फ मौजज़ात करने नहीं आया था, बल्कि वो आसमान से भी मौजज़ात कर सकता था। बिल्कुल। लेकिन उसे सलीब पर जाना जरूर था। सही। इसके बाद उसने सलीब के बारे में बात की। जो उसकी पैरवी करेंगे उसकी कीमत क्या होगी? क्योंकि उसने अपनी सलीब को अपने सामने रखा और उसके पैरोकारों को भी सलीब को सामने रखना होगा। आयत नंबर 23 में ये बहुत ही वाज़े तौर पर लिखा गया है कि अपनी खुदी से इनकार करें और हर रोज अपनी सलीब उठाएं। इसका मतलब है कि हर रोज शहादत के लिए तैयार रहना। अपनी सलीब उठाने से मुराद यह है कि अपनी जिंदगी से अलग रहना जैसे उसकी कोई अहमियत नहीं, क्योंकि आप अपनी सलीब उठा रहे हैं और आप इस पर मसलूब होने जा रहे हैं उसके साथ जो आप अपनी जिंदगी में करते हैं। लेकिन जो कोई अपने आप को उस मौत से बचाता है, शहादत की मौत से, तो इसका नतीजा ये होगा कि वो अपनी अब्दियत खो देता है। लेकिन जो देता है वो बेवकूफ नहीं होता कि वो इंसान को दे और वो उसे खो दे। मैं 26वीं आयत पर आपका तबसरा चाहूंगा। जो कोई मुझसे और मेरी बातों से शर्माएगा, इब्ने आदम भी जब अपने और अपने बाप के और पाक फरिश्तों के जलाल में आएगा तो उससे छुपाएगा। भाई यूसुफ, मैं इसके बारे में आपकी राय जानना चाहूंगा। जब वो कहता है कि जब इब्ने आदम अपने जलाल में आएगा, क्या आमतौर पर इंसान के पास कोई जलाल है? बेशक इंसान की सारी शान शौकत कुछ नहीं, लेकिन इब्ने इंसान, जैसे कि हम दानियल के 7:14 में पढ़ते हैं कि और सल्तनत और हशमत और मुमलिकत उसे दी गई ताकि सब लोग और उम्मतें उसकी खिदमत गुजारी करें। क्योंकि इब्ने आदम ऐसा नाम है जो मसीह के इंसान होने को जाहिर करता है और इसके अलावा ये मसीह की अलहुयत को जाहिर करता है। भाई यूसुफ, फिर 28वीं आयत से 36वीं आयत सूरत बदलने के पहाड़ के जलाली मंजर के बारे में बयान करती जी। है। जब मसीह वहां पतरस, यूहन्ना और याकूब के साथ था और वहां उनके सामने उसकी सूरत बदल गई, जो कि मसीह के जलाल की एक झलक थी, और मूसा और एलिया उस पर जाहिर हुए। यह वाकया किसकी तरफ इशारा करता है? दरहकीकत ये मंजर इस बात की पेशन गोई करता है कि जब मसीह हुकूमत करेगा तो क्या होगा, जब वो अपने और अपने बाप के जलाल में आएगा। उस वक्त क्या मंजर होगा? और उस वक्त 2 हल्के होंगे, एक आसमानी और एक जमीनी। मतलब 1000 साल बादशाहत में। हर साल बादशाहत में सही। मसीह की सल्तनत होगी। और मैं कहूंगा तब एक आसमानी हल्का होगा जिसे मसीह ने मत्ती के 13वें बाब में आसमानी बादशाही कहा, और एक दूसरा हल्का होगा जिसे मसीह ने मत्ती के 13वें बाब में ही इब्ने आदम की बादशाही कहा है। यहाँ बहुत सारे लोग उलझन का शिकार हैं जो कहते हैं कि हम आसमान पर जाने के बाद जब वापस आएंगे तो जमीन पर बादशाही करेंगे। ये आसमान की बादशाही की तशबीह है जिसकी नुमाइंदगी मूसा और एलिया ने की। मसीह अपने जलाल में नजर आया और उसका चेहरा सूरज की मानिंद चमका। एलिया और मूसा उसके जलाल में जाहिर हुए और मूसा मरकर जिंदा होने वालों की नुमाइंदगी करता है और एलिया उनकी नुमाइंदगी करता है जो मौत का मजा चखे बगैर उठाए गए। बस जब मसीह बादशाही करेगा तब बाप की बादशाही का दायराकार 2 ग्रोहों में होगा, एक वो जो जिंदा हुए और दूसरे जो बदल गए। लेकिन एक जमीनी हल्का है जिसकी नुमाइंदगी पतरस, यूहन्ना और याकूब ने अपने जमीनी जिस्मों में की। इसका सबूत यह है कि उन पर नींद का गलबा था। इसका मतलब है कि उनके जिस्म हमारे ही जिस्मों की तरह थे, क्योंकि वो बदले नहीं थे। नहीं, बिल्कुल नहीं। जिसके बारे में बाइबल कहती है कि इब्ने आदम अपने फरिश्तों को भेजेगा और वह सब ठोकर खाने वाली चीजों और बदकारों को अपनी बादशाही में जमा करेगा। सूरत बदलने के पहाड़ पर जाहिर होने वाले मसीह के जलाल के पहलू क्या हैं? इस मंजर में उसके मुस्तकबिल की शाही हुक्मरानी है, बल्कि जलाल के और पहलू भी हैं। आप क्या कहेंगे? उसका इखलाकी जलाल भी जाहिर हुआ, क्योंकि हम यहाँ पढ़ते हैं कि वो दुआ कर रहा था। इखलाकी का मतलब है कामिल इंसान, जी, दुआ कर रहा कामिल है। इंसान। और जब वो आया तो हम सब ने उसका जलाल देखा और जो फजल और सच्चाई के साथ मामूर है। और यहाँ हम एक शख्स को देखते हैं जो दुआ कर रहा है, और इसी बात का जिक्र हमने लूका की अंजील में 7 दफा देखा है। और सूरत बदलने के मौके पर हम मसीह को 5 मर्तबा दुआ करते हुए देखते हैं। शुक्रिया। हम एक छोटा सा वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे।
آیت 37 میں ہم دیکھتے ہیں کہ شاگرد ایک لڑکے سے بدروح کو نہ نکال سکے، حتیٰ کہ اس باب کے شروع میں ہم نے پڑھا کہ خداوند نے انہیں قدرت اور اختیار بخشا تھا۔ تو پھر کیا وجہ تھی؟ جی، دیکھیے متی کے 17ویں باب میں مسیح نے وجہ بیان کی۔ انہوں نے گھر میں مسیح سے پوچھا کہ ہم اسے کیوں نہ نکال سکے، تو مسیح نے ان سے کہا کہ اپنے ایمان کی کمی کے سبب سے۔ دراصل جب ہمیں مسیح کی طرف سے ایک بار قوت دے دی جاتی ہے تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ اب ہمیں اس کی ضرورت نہیں۔ اور ایمان کا مطلب ہے رابطہ خدا اور ہمارے درمیان، فوری رابطہ۔ کسی نے کہا کہ ٹریکٹر یہاں ہے، ٹرین یہاں ہے، تو پھر حرکت کیوں نہیں ہوتی؟ کیونکہ ٹرین اور ٹریکٹر کے درمیان رابطہ ٹوٹ چکا ہے۔ لیکن مسیح ہمارے درمیان ایمان کا لنک ہے، اور جب ہم میں ایمان نہ ہو تو مسیح کی قوت ہم تک پہنچ نہیں پاتی ہے۔ شکریہ۔ 46ویں آیت سے 50ویں آیت تک، ہم 46 سے شروع کرتے ہیں۔ پھر ان میں سے یہ بحث شروع ہوئی کہ ہم میں سے بڑا کون ہے۔ وہ اس بحث میں مشغول تھا کہ ان میں بڑا کون ہے۔ لہٰذا مسیح نے کیا جواب دیا؟ آپ غور کریں کہ غرور ایک چھپی ہوئی اور لعنتی آفت ہے، اور ہمارا زندہ خدا اس سے بہت نفرت کرتا ہے۔ مسیح نے اپنی صلیب کے بارے میں بات کی تھی، اور اس کی قیمت اور خود کا انکار کرنے کے بارے میں بات کی تھی۔ لیکن یہ بہت مشکل چیز ہے۔ مجھے یاد ہے کہ مقدس اگسطن نے کہا تھا کہ انسان کو دکھ دینے والا پہلا گناہ غرور ہے۔ اس کی مراد آسمان تھا اور آخر گناہ جس پر مقدس قابو پاتا ہے۔ لہٰذا یہاں ایک مقدس تیسرے آسمان پر گیا اور پھر واپس آیا، تو بھی وہ غرور کر سکتا ہے۔ آپ کا اشارہ پولس کی طرف ہے۔ جی بالکل، صحیح۔ جی بالکل پالوس۔ جی، اور یہاں شاگرد آپس میں بحث کر رہے تھے کہ ان میں سے بڑا کون ہے، اور مسیح بھی وہیں موجود تھا۔ لیکن مسیح نے انہیں بڑے تحمل سے جواب دیا کہ مجھ سے سیکھو، میں حلیم ہوں اور دل کا فروتن ہوں۔ لیکن اس نے کہا کہ غرور وہ گناہ ہے جو انسان کو دکھ دیتا ہے۔ صحیح۔ 51ویں آیت میں لکھا ہے، جب وہ دن نزدیک آئے کہ وہ اوپر اٹھایا جائے تو ایسا ہوا کہ اس نے یروشلم جانے کی کمر باندھی اور اپنے آگے قاصد بھیجے کہ وہ جا کر سامریوں کے ایک گاؤں میں داخل ہوئے تاکہ اس کے لیے تیاری کریں۔ لیکن انہوں نے اس کو ٹکنے نہ دیا کیونکہ اس کا رخ یروشلم کی طرف تھا۔ نتیجہ کیا تھا؟ انہوں نے اسے قبول نہ کیا۔ اس مسئلے نے ان لوگوں کو مشتعل کر دیا جو اس کے ساتھ تھے۔ ان کا کیا مطالبہ تھا؟ جی، انہوں نے سوچا کیونکہ مسیح یروشلم کو جا رہا تھا، اور شاید وہ یہ سوچ رہے تھے کہ مسیح یروشلم میں بادشاہت قائم کرنے جا رہا ہے۔ تو وہ سامری کون ہے جنہوں نے عظیم بادشاہ کو یروشلم جانے کی اجازت نہیں دی؟ اور یہاں پر سامریوں نے اسے ٹکنے نہ دیا کیونکہ اس کا منہ یروشلم کی طرف تھا، اور گرج کے بیٹوں نے اس سے ٹھیک سے نہیں لیا، اور اس کو نکالنا یوحنا اور یعقوب کے لیے مشکل تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ اے خدا، ہمیں حکم دے کہ ہم بھی وہ کریں جو ایلیا نے کیا، کیا تو اس سے کم ہے؟ ہم آسمان سے آگ نازل کریں اور اس ملک کے لوگوں کو اس کے سمیت بھسم کریں۔ لیکن یسوع نے ان کو مڑ کر جھڑکا اور کہا کہ تم جانتے نہیں کہ تم کس روح کے ہو، اور وہ پھر کسی اور گاؤں چلے گئے۔ اس باب کا آخری حصہ 57ویں آیت سے شروع ہوتا ہے جو مسیح کی پیروی کرنے کی قیمت کے بارے میں بات کرتا ہے۔ جب وہ راہ میں چلے جاتے تھے تو کسی نے اس سے کہا، جہاں کہیں تو جائے میں تیرے پیچھے چلوں گا۔ یسوع نے اس سے کہا کہ لومڑیوں کے بھٹ ہوتے ہیں اور ہوا کے پرندوں کے گھونسلے، لیکن ابن آدم کے لیے سر دھرنے کی بھی جگہ نہیں۔ پھر اس نے دوسرے سے کہا، میرے پیچھے چل۔ اس نے کہا، اے خداوند، مجھے اجازت دے کہ پہلے جا کر اپنے باپ کو دفن کروں۔ اس نے اس سے کہا کہ مردوں کو اپنے مردے دفن کرنے دے، لیکن تو جا کر خدا کی بادشاہی کی خبر پھیلا۔ ایک اور نے بھی کہا، اے خداوند، میں تیرے پیچھے چلوں گا، لیکن پہلے مجھے اجازت دے کہ اپنے گھر کے لوگوں سے رخصت ہو آؤں۔ یسوع نے اس سے کہا، جو کوئی اپنا ہاتھ ہل پر رکھ کر پیچھے دیکھتا ہے وہ خدا کی بادشاہی کے لائق نہیں۔ اس حوالے میں 3 قسم کے لوگ جو ہمیں حقیقی شاگردیت اور مسیح کی پیروی کرنے کے خطرات کے بارے میں بتاتے ہیں، ان 3 مناظر کے ذریعے ہمیں شاگردیت کے موضوع کے بارے میں بتائیے۔ مسیح کی پیروی کرنے کے لیے ہم لوگوں میں 3 قسم کے مسائل کو دیکھتے ہیں۔ پہلا مسئلہ ایسے لوگ ہیں جو مادی چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے اس کی پیروی کرتے ہیں، اور مسیح نے ان سے کہا کہ لومڑیوں کے بھٹ ہوتے ہیں اور ہوا کے پرندوں کے گھونسلے، مگر ابن آدم کے لیے سر دھرنے کے لیے بھی جگہ نہیں۔ اور اگر میں اس کی پیروی کرتا ہوں تو مجھے کیا ملے گا؟ تمام شرم، دردناک اذیت اور دکھ ملیں گے۔ لیکن اس کے بعد مجھے آسمان پر کیا ملے گا؟
ساری شان و شوکت، برکت، خوشی اور مسرت یہ پہلی رکاوٹ کے لیے ہے، اور دوسری رکاوٹ ترجیح ہے۔ میں خدا کی پیروی کرنا چاہتا ہوں، لیکن کیا خدا میری ترجیح ہے یا پھر وہ دوسرے نمبر پر آتا ہے؟ خدا کو دوسرا نمبر قبول نہیں، یا تو وہ سب کا خداوند ہے یا وہ کسی کا خداوند نہیں ہے، اور یہ دوسرا مسئلہ ہے۔ پہلا مسئلہ، کوئی مادی چیزوں کے لیے اس کی پیروی کرنا چاہتا ہے، دوسرا غلط ترجیحات ہیں۔ پر یہاں تیسرا سبق بھی موجود ہے جو ہم آخری دو لوگوں سے سیکھتے ہیں۔ کیا خاندانی رشتے میری راہ میں رکاوٹ بنتے ہیں؟ بے شک یہ ایک سنگین پھندا ہے، لیکن ہمیں ہمیشہ مسیح کو پہلے نمبر پر رکھنا چاہیے۔ شکریہ، ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ آئیے مہمانوں سے اب رائے جانتے ہیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہم نے سیکھا کہ مسیح نے تمام معجزات ایک خاص وجہ سے کیے، اور ان میں سے ایک 5000 کو کھانا کھلانے کا ہے، اور اس نشان کو سمجھنے کے لیے ہمیں چاروں اناجیل میں دیکھنا ہوگا جو مسیح کے جلال کو ظاہر کرتی ہیں۔ بس انہوں نے ظاہر کیا کہ مسیح نبی ہے اور بادشاہ ہے، اور وہ رحم کرنے اور شفا دینے کے قابل ہے، لیکن یہ بھی ظاہر کیا کہ وہ مجسم خدا ہے جو جسم میں آیا۔ 9ویں باب میں ہم خداوند کا پہلا مشن، اس نے 12 شاگردوں کو بھیجا، اور 10ویں باب میں ہم پڑھتے ہیں کہ اس نے 70 شاگردوں کو بھیجا، کیونکہ فصل بہت تھی لیکن مزدور تھوڑے تھے۔ اور ہم نے یہ بھی سیکھا کہ خداوند نے شاگردوں کو بلایا اور انہیں قوت دی اور پھر انہیں بھیجا۔ ہم خداوند سے مشن لیتے ہیں۔ مسیح کی پیروی کرنے کی قیمت ہر روز اپنی صلیب اٹھانا ہے اور شہادت کے لیے تیار رہنا ہے۔ زندگی اہم نہیں، دروازہ تنگ ہے اور راستہ دشوار ہے، اور بہت کم ہے جو اسے پاتے ہیں۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی خدا یوسف، آپ کو آپ کا بھی برکت دے شکریہ۔ بھائی۔ عزیز ناظرین، ایک سوال ہے جس کا جواب ہمیں ایمانداری اور منطق کے ساتھ دینا ہے، جس کا انحصار الہی مکاشفے پر ہے۔ مسیح اس دنیا میں کیوں آیا؟ کیا وہ صرف معجزات کرنے آیا؟ کیا معجزات کرنے کے لیے خدا کو مجسم ہو کر دنیا میں آنے کی ضرورت ہے؟ کیا لامحدود قادر مطلق خدا کے لیے یہ ممکن نہیں تھا کہ وہ آسمان پر رہتے ہوئے معجزات کرتا؟ پھر خدا کیوں مجسم ہو کر جسم میں آیا؟ اس نے جسمانی بدن کیوں لیا اور ہمارے درمیان کیوں رہا؟ مسیح کیوں آیا؟ مسیح ایک ایسی زندگی کا ظہور کرنے کو آیا تھا جو انسانی زندگی سے مختلف ہے، جسے ابدی زندگی کہا جاتا ہے۔ ابدی زندگی جو باپ کے ساتھ تھی اور ہمارے لیے ظاہر ہوئی۔ اس کے بے مثال شخص میں کمال ظاہر ہوا۔ مسیح نے حیرت انگیز کمال دکھایا۔ اس نے کمال کی عظمت کو ظاہر کیا۔ وہ واحد، انوکھا اور بے عیب شخص تھا۔ وہ نہ صرف اس زندگی کو ظاہر کرنے کے لیے آیا تھا، بلکہ جسم میں صلیب پر قربان ہونے بھی آیا تھا، اور وہاں اس نے خدا کی مرضی اور مقصد کو پورا کیا۔ پس خدا کی یہ مرضی تھی کہ مسیح کو ہر ایک کے لیے خدا کے فضل سے صلیب پر جانا ہے اور موت کا مزہ چکھنا ہے۔ یہ مسیح ہے اور یہی حقیقی ایمان ہے جو مسیح کے فرض سے وابستہ ہے۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔